इत्तेहादे पटवारियान जिंदाबाद, इत्तेहादे पटवारियान जिंदाबाद, बेस सरकार। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं कश्मीर ट्रिब्यून और मैं हूं आपका मेज़बान जान मोहम्मद। नाजरीन, पटवारीज जो है कई दिनों से एक बार फिर लगातार अपनी डिमांड्स को मनवाने के लिए जो है हड़ताल पे चले गई हैं। हालांकि आम लोग इस समय अगर हम बात करेंगे, कई सारे तहसील ऑफिस का हमने दौरा किया जहां लोग अभी काफ़ी मुश्किलातों का जो है उनको सामना करना पड़ता है। ख़ास करके डिमांड जो की बात करेंगे, जैसे ग्रेड पे की अगर हम बात करेंगे या हल्का पटवारी जो है डायरेक्ट जो नायब तहसीलदार की जो रिक्रूटमेंट होती है उसके हवाले से अगर बात करेंगे, कई सारे ऐसे मुद्दे हैं, कई सारे वादे किए गए लेकिन फिलहाल वो वादे अभी तक पूरे नहीं किए गए हैं। इस समय हम मौजूद है साउथ कश्मीर के पुलवामा डिस्ट्रिक्ट में और इसी सब पे हमारे साथ जो है बात करने के लिए मौजूद है GM सोफी साहब, जो कि प्रेसिडेंट है पटवार एसोसिएशन डिस्ट्रिक्ट पुलवामा के। मजीद हम इनसे जानने की कोशिश करेंगे। हमारी सबसे जो मेन डिमांड्स है वो 3 डिमांड्स है। पिछले 10 सालों से एक डिमांड के लिए गवर्नमेंट के पास बार बार जाते रहे और हड़ताल भी करते रहे, और वो हमारी जो डिमांड है वो ग्रेड पे है। जो हमारे 2013 में पटवारी अपॉइंट हुए हैं, गवर्नमेंट ने बाज़ाब्ता तो जो एडवर्टाइजमेंट निकाली थी वो उनमें सीधे तो लिखा था कि 2800 ग्रेड पे इनका है और इसी पे अपॉइंट होंगे। लेकिन जो ही वो अपॉइंट होने के बाद वो ग्रेड पे है वो 2400 है। यानी उस ऑर्डर को इम्प्लीमेंट नहीं किया गया। बिल्कुल बिल्कुल, हमारी बात नहीं सुनी गई। उसके बाद फिर हमने हड़ताल मेमोरेंडम भी दिए बहुत दफ़ा। फिर जब कुछ ना हुआ तो फिर हमने हड़ताल की कॉल दे दी। तो हड़ताल पहले भी एक बार हुआ जब यूटी वजूद में आई, उस वक्त हमने 40 दिन की हड़ताल की। उसके बाद भी फिर हमने हड़ताल की। आप पिछले साल आप बखूबी जानते हैं, तो पिछले साल भी हमने 3 दिन की स्ट्राइक दी, लेकिन गवर्नमेंट ने हमें ब्लैक एंड में दिया कि आप जो ये जेन्युइन ये डिमांड जो आपकी है वो जेन्युइन डिमांड से है। उसमें से एक तो एक ग्रेड पे था, दूसरा हमारा तो रैशनलाइजेशन ऑफ पटवारा हल्का एंड एनहांसमेंट ऑफ एंटी कोटा। लेकिन गवर्नमेंट ने अपने जो ब्लैक एंड वाइट में दिया था उसमें एक बाज़ाब्ता कमेटी फ्रेम हुई। उस कमेटी ने उसमें बाज़ाब्ता तो लिखा कि इनकी डिमांड जेन्युइन है, और हमें बोला कि आप 3 हफ्तों के लिए स्ट्राइक कॉल ऑफ करो। तो पिछले मार्च से आज मार्च से 1 साल होने को आया है, और तब से हम जा रहे हैं ड्यू कम सर को, FC सर को, जो हमारे CSR सर है या चीफ सेक्रेटरी है, तमाम जितने भी आला हुकाम है, हम उनके साथ हमने अखबारों में निकाला, हमने मेमोरेंडम दिए, बहुत दफ़ा गई, नाक रगड़ी, गिड़गिड़ाया, लेकिन आज तक कुछ भी नहीं हुआ। खाली वही कागज़ हमारे पास है और अमली जामा नहीं पहनाया गया। 15 फरवरी से पहले हमने तमाम डिप्टी कमिश्नर्स को मेमोरेंडम दिया कि जो आपने इन डिमांड्स को जेन्युइन करार दिया है, इन डिमांड्स को आप बराई मेहरबानी अमली जामा पहनाइए। आप हमें तंग क्यों कर रहे हैं? अगर आप हमसे इतना काम ले रहे हैं, आप देखो ये पटवारी एक इंस्टीट्यूशन है, बजाज खुद एक इंस्टीट्यूशन है, वो कितना काम कर रहा है। मैनुअल से डिजिटलाइज रिकॉर्ड कर दिया उसने, और बगैर किसी ट्रेनिंग के कर दिया। कोई इक्विपमेंट नहीं था, कोई लैपटॉप वगैरह नहीं थी, सब अपनी तरफ से अरेंजमेंट किए, फिर भी डिजिटलाइज रिकॉर्ड को किया। पर बदकिस्मती से मैं इस बात को ताबीर कर रहा हूँ, एक तो हमसे इतना काम लिया जा रहा है, लेकिन हमारी जो जेन्युइन डिमांड से एक छोटा सा क्लिक करना है गवर्नमेंट को और हमारी ये डिमांड्स फुलफिल हो जाएंगी। लेकिन आज तक इसी अताब के हम शिकार हुए हैं कि डेली टैक्टिक्स होती है, डेली टैक्टिक्स गवर्नमेंट हमारे साथ खेल रही है। आज करेंगे, कल करेंगे, 2 दिन बाद करेंगे, या महीना ठहरो, 2 महीना ठहरो। हमने माना फिर भी, लेकिन जब 15 फरवरी के हमने ऑल डिप्टी कमिश्नर्स को ये मेमोरेंडम दिया, उसमें हमने बोला कि हम स्ट्राइक पे जा रहे हैं फिर 20 तारीख से, लेकिन फिर भी हम 20 तारीख पे नहीं गए, हम फिर भी आला हुकाम से मिले। 1 मार्च से हड़ताल पे जा रहे हैं। उसके लिए हमने बाज़ाब्ता तौर 27 फरवरी को अब ऑनरेबल CSR को मेमोरेंडम दिया कि हम 1 तारीख से स्ट्राइक पे, इंडेफिनिट स्ट्राइक पे जा रहे हैं, और अब की बार हम वापस आने वाले नहीं है जब तक कि हमारी जो जेन्युइन डिमांड्स हमने करार दिए है, जब तक पूरा नहीं करेंगे तब तक हम वापस आने वाले नहीं है। और ये हमें कोई शौक नहीं कि हम यहाँ बैठे, सारे पोस्ट ग्रेजुएट है, ये ग्रेजुएट पटवारी है और पोस्ट ग्रेजुएट पटवारी MA LLB MPhil करके बैठे हैं, लेकिन सब 20 साल से 22 साल से पटवारी है, आज तक प्रमोशन नहीं है। अगर क्रिएशन ऑफ GK सर्कल्स होते हैं तो हमारी प्रमोशन, हमारी जो ख्वाब है वो भी शर्मंदे ताबीर हो जाते, लेकिन बदकिस्मती से वो क्रिएशन ऑफ GK सर्कल्स नहीं हुए आज तक। सिटी ऑफ लॉरेंस ने जब यहाँ सेटलमेंट किया, जो हल्का जात है वो उसी वक्त की हल्का जात है, और उस वक्त अगर आबादी 1000 थी, आज वहीं पे आबादी 15,000 है, 10,000 है, और पटवारी वही एक है, और इसीलिए ओवरलोडेड हो रहा है। बोल रहे हैं पटवारी हाजिर नहीं है, पटवारी हर दिन हाजिर होता है, 24 आवर्स वो हाजिर होता है, वो घर पे भी काम करता है, यहाँ भी काम करता है। लेकिन बदकिस्मती ये है कि ये रैशनलाइजेशन नहीं हो रही है। अगर रैशनलाइजेशन हो जाए, यहाँ पे मैं आपको रोकना चाहूँगा। एक बात आपने कही है, सुनने में आया है कि जो पटवारी हमारे साहिबान हैं
ان کا خود کا کہیں آفس نہیں ہے. دوسری بات ہمارے سننے میں آئی ہے کہ اگر کہیں پہ وہ روم لیتے ہیں, رینٹ پہ لیتے ہیں, کیا وہ خرچہ وہ اپنی جیب سے برداشت کرتے ہیں؟ گورنمنٹ نے پچھلی بار جب ہم نے اسٹرائک کی تھی پچھلی مارچ میں, تو گورنمنٹ نے بڑا آشواسن دیا ہمیں کہ ہم آپ کو آفس دے رہے ہیں, لیکن کچھ جگہ پہ انہوں نے آفس دیے لیکن وہ نفی کے برابر ہے. انہوں نے ہر جگہ پہ کوشش کی کہ ہم آفس دیں گے لیکن وہ اس میں کامیاب نہیں ہوئے ہیں, کیونکہ ابھی بھی ہم رینٹڈ رومز میں رہ رہے ہیں. کہیں بھی کوئی اپنا آفس کسی پٹواری کو نہیں ہے, اور جہاں کہیں کوئی آفس دیا ہے, کوئی بلڈنگ دی ہے سرکاری بلڈنگ, وہ بھی قابل استعمال نہیں ہے. مطالبات ہیں ان کے حوالے سے یہ کہنا چاہتا ہوں, جو پٹواریوں نے مطالبات آگے رکھے ہیں اگر سرکار ان کو پورا کرتی ہے تو میں سمجھتا ہوں سب سے پہلے لوگوں کو ہی ان کا فائدہ آئے گا. جب عوام الناس کو ان کا فائدہ آئے گا تو بعد میں ہمیں فائدہ پہنچے گا. تو لہٰذا میری بحث نائب صدر پٹوار ایسوسیشن یونٹ پلوامہ سرکار سے یہ گزارش رہے گی کہ برائے مہربانی ہم التماس کرتے ہیں کہ اس ہڑتال کو آپ اس آشواسن کے ساتھ ختم کیجیے کہ ہماری یہ جو بنیادی مطالبات ہیں, یہ جو مانگیں ہیں, ان کو فوراً سے فوراً پورا کیا جائے تاکہ ہم بھی آرام سے کام پر لوٹ جائیں اور لوگوں کو بھی کوئی پریشانی نہ ہو. گریڈ پے کا مسئلہ ہے جو 2014 میں بھرتی ہوئے پٹواری, یہ عرصے دراز سے لٹکا ہے. دوسرا یہ ایک پٹواری کے چارج میں 10 گاؤں ہے, جو ہمارا فرض منصبی ہے, ہم لوگوں کا کام بخوبی انجام نہیں دے پا رہے ہیں. میں آپ کو بتاؤں گا ایک پٹواری کے چارج میں 10 گاؤں. اگر حکومت وقت نے اضلاع بنائے, ضلعوں کو بنایا, جہاں ایک ضلع تھا 2 3 بنائے, تحصیلوں کو بنایا. یہاں پلوامہ میں دیکھیے 8 تحصیلات ہے, لیکن پٹوارہ خانہ وہی 1971 کے پہلے ہے. ایک پٹواری کے زیر چارج 10 گاؤں ہیں. ہم سروس آن لائن دیتے ہیں. اب میں ایک گاؤں میں جاتا ہوں لیکن دوسرے گاؤں کے کسی بچے طالب علم کو انکم سرٹیفکیٹ ہو, وہ ہمیں گالی دیتے ہیں, شاید پٹواری گھر پر بیٹھا ہے. لیکن کیسے ہم انصاف کر پائیں گے جب ایک پٹواری کو 10 گاؤں زیر چارج ہے. ایک گاؤں میں جاتا ہے لیکن دوسرے گاؤں میں چلو اگر کوئی ویک کلاس ہو, بچہ آتا ہے, اس کو سرٹیفکیٹ کی ضرورت ہے, وہ بھی ہمیں گالی دیتا ہے کہ شاید پٹواری گھر پر. لیکن ہم لگے ہیں 16 گھنٹے ہمارے پٹواری کام کریں. کم سے کم ہم ان کے کہتے ہیں ہمارے ساتھ انصاف کرو. یہاں تعلیم یافتہ بے روزگار ہے, فوج ہے یہاں تعلیم یافتہ بے روزگاروں کی. اگر 1971 کے پہلے کی حلقہ بنی ہے, اس کو بھی 2 3 حلقے بناؤ. اگر ایک پٹواری کے زیر چارج 10 گاؤں ہیں, کم سے کم 2 3 گاؤں رہنے چاہیے. اگر ایک حلقہ ہے اس کی کریشن کرو. یہ ہماری ڈیمانڈ جو ہے, حالانکہ گورنمنٹ نے مانی ہے, یہ جائز ڈیمانڈ ہے, پھر بھی معلوم نہیں آتا ہمیں بار بار کیوں ہڑتال پر جانے کا. ہماری یہ گزارش ہے. سارا موڈ بدل چکا ہے. مینول سے پٹوار کو آن لائن کیا گیا ہے اور آج ہم آن لائن سروسز دے رہے ہیں. آپ دیکھو ہمارے پاس سروس پلس ہے اس وقت, اور ہماری ریونیو پلس ہے, اور اس کے بعد ہماری جو جتنی بھی سروسز ہیں وہ آن لائن دے رہے ہیں ہم. اور یا چاہے ہم کوئی انتخاب فرد وغیرہ دے رہے تھے وہ بھی ہم آن لائن دے رہے ہیں. اور ہمارا جو ورک لوڈ ہے وہ زیادہ بڑھ گیا. ہم نے گورنمنٹ کو بڑا کنٹریبیوشن دیا ہے اور کافی چکر ہم نے گورنمنٹ کو بچایا. یہ ہمارا فرض منصبی بھی ہے. ہم 100% کوآپریشن کرتے ہیں, ہم کام کرنا جانتے ہیں, کام کرنے والی قوم ہے. لیکن ہماری گزارش رہے گی جو اعلیٰ اقتدار پہ بیٹھے جو ارباب اقتدار ہے, ان سے گزارش رہے گی آپ برائے مہربانی ہماری جو ڈیمانڈس ہے ان کو عملی جامہ پہنا کے پوری سے پوری طور ہماری اسٹرائک کو کال اپ کرے. اور آج کی بار ہم تب تک واپس آنے والے نہیں ہے جب تک کہ یہ جو جنون ڈیمانڈ جو انہوں نے ہمیں پچھلے سال بلیک اینڈ وائٹ میں جب تک اس کو عملی جامہ نہیں پہنائیں گے. جب تک نہ ہوں گے مانگے پوری, ہڑتال ہماری جاری رہے گی. جب تک نہ ہوں گے مانگے پوری, ہڑتال ہماری جاری رہے گی. پٹوار ہے, پٹوار ہے, سرکار ہے, سرکار ہے, پٹوار نہیں, پٹوار نہیں, سرکار نہیں, سرکار نہیں. وہی واٹ جسٹس, وہی واٹ جسٹس, وہی واٹ جسٹس. ہماری مانگے پوری کرو, ہماری مانگے پوری کرو, ہماری مانگے پوری کرو. جموں کشمیر پٹوار ایسوسیشن زندہ باد, جموں کشمیر پٹوار ایسوسیشن زندہ باد.